जी दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अमेरिका की डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गैबर्ड ने एक ट्वीट की है, जो ट्वीट बड़ी इंपॉर्टेंट है। उस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि देयर इज एन हॉरिफिक इस्लामिस्ट टेररिस्ट अटैक जिसमें 26 हिंदू मारे गए। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट ट्वीट है बिकॉज दिस इज कमिंग फ्रॉम तुलसी गैबर्ड। तुलसी गैबर्ड आपको पता है नरेंद्र मोदी साहब की बहुत अच्छी जानने वाली है। जब आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी साहब पहली दफ़ा वजीर आजम बने 2014 में, तो उस वक्त नरेंद्र मोदी साहब के और अमेरिका के ताल्लुकात इतने मुनासिब नहीं थे। तो तुलसी गैबर्ड को उन्होंने इन्वाइट किया, और आपको पता है वो प्रैक्टिसिंग हिंदू हैं। लास्ट टाइम अभी रिसेंटली वो भारत आई हुई थी, और उन्होंने 3-4 दिन वहाँ पे गुजारे। राइजीना डायलॉग में उन्होंने लेक्चर दिया, और इंडियन गवर्नमेंट को और इंडियन लोगों को बताया कि मेरा दिल जो है वो भारत के साथ धड़कता है। अब ये जो ट्वीट उन्होंने की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये एक हॉरिफिक इस्लामिस्ट टेररिस्ट अटैक है, इट मीन्स कि ये वो सीधा सीधा जारी बात है, इंडिया का जो ऑब्जर्वेशन है कि पाकिस्तान पे डाला जाए, पाकिस्तान की बात की जाए। अब आपको पता है इस चीज़ का कि जो अमेरिकन गवर्नमेंट है वो एक पोजीशन लेके बैठी हुई है कि वो अभी तक कोई ऐसी बात नहीं कर रहे कि जिसमें किसी मुल्क का नाम हो, क्योंकि इंडिया ने तो सीधा सीधा पाकिस्तान की बात की है। अब इंडिया ने, आपको पता है ऑलरेडी, जो एविडेंस है वो एविडेंस भी इंडिया ने शेयर की है, डिप्लोमेट्स के साथ इंफॉर्मेशन शेयर की है। अब वो एविडेंस किस लेवल की है, वो क्या है, ऑब्वियसली इस पे वो जिसे कहते हैं ना, एक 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 वक्त तो लगेगा। सो मुझे ऐसा लगता है कि द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग एट द मोमेंट इज कि अगर ये इस तरह की चीज़ होती है, जिसमें हम देखते हैं कि कुछ ओपिनियन मेकिंग होती है इस ट्वीट की वजह से, अगर इस ट्वीट की वजह से कुछ ओपिनियन मेकिंग होती है, बिकॉज पाकिस्तान इज वेरी मच कंसर्न इस मोमेंट के ऊपर। पाकिस्तान नहीं चाहता कि हालात जो हैं वो दोनों मुल्कों के जिसे वो कहते हैं ना खराब हों, लेकिन तुलसी गैबर्ड की बयान दे देना, ये पाकिस्तान के लिए एक इस चैलेंजिंग सिचुएशन, फ्रैंकली स्पीकिंग। उसकी वजह ये है कि तुलसी गैबर्ड साहबा ने ये जो बात की है, इसको पाकिस्तानी ये कह रहे हैं, पाकिस्तान के एक पाकिस्तानी है जो कि पाकिस्तानी फ़ौज के बड़े क्रिटिकल हैं, हमेशा पाकिस्तान की फ़ौज पे बड़ी तनकीद करते हैं। उन्होंने कहा है कि ये जो 26 विक्टिम थे, देयर वाज़ अ मुस्लिम एज़ वेल। So it was not that all those who were in the event that was they were Hindus, क्योंकि इस वक्त भारत के अंदर ये है बात कि ये सारे के सारे हिंदू थे। एक सैयद आदिल हुसैन शाह जो कि पहलगाम के थे, वो भी इस दहशतगर्दी के वाक़े में जो है वो उनकी जान चली गई थी। और बाकी वो जो दहशतगर्द हैं, आपको पता है कि इस बात पे क्लैरिटी है कि दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं है, दहशतगर्द किसी के दोस्त नहीं हैं। दहशतगर्द जो हैं वो ना उनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, ना भारत से है। दहशतगर्दों का ताल्लुक जो है वो दहशतगर्दी से है, अपने फितना और फसाद से है। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो तुलसी गैबर्ड का मौक़िफ़ है, जो तुलसी गैबर्ड की जो सोच है, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसको पाकिस्तान ज़ाहिर बात है रीड करेगा कि क्या ये अमेरिका की पॉलिसी है, या ये सिर्फ़ और सिर्फ़ तुलसी गैबर्ड की सोच है। लेकिन मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जिस अकाउंट से उन्होंने ये मैसेज किया है, दैट अकाउंट इज DNI तुलसी गैबर्ड, यानी कि डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस गैबर्ड। यानी कि वो, आपको पता, अगर आप उस ट्वीट पे जाएंगे, उनके ट्विटर हैंडल पे जाएंगे, तो शी इज द 8th डायरेक्टर ऑफ द नेशनल इंटेलिजेंस। लास्ट टाइम अगर आपको याद हो, जब वो भारत आई तो भारत ने उनको ये कहा कि बांग्लादेश के अंदर देर इज एन इस्लामिस्ट लोग हैं जो हिंदुओं के बड़े खिलाफ हैं, और हिंदुओं के हवाले से वो हिंदुओं को तंग करते हैं, उनको मारते हैं। तो जिस पे बांग्लादेश के हवाले से उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की थी। यकीनन पाकिस्तान के बारे में भी उन्होंने कुछ स्टेटमेंट कहा होगा जारी करें, लेकिन डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस ने वो स्टेटमेंट जारी नहीं की थी। सो दिस इज़ समथिंग वेरी सिग्निफिकेंट इन मेरी पर्सनल ज़ाती असेसमेंट के अंदर, कि तुलसी गैबर्ड का ये पोजीशन लेना और तुलसी गैबर्ड का ये बात करना, इसका वज़न ज़रूर मौजूद है। अब देखें इंडिया क्या कर रहा है। इंडिया इंटरनेशनल कम्युनिटी को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है। इंडिया इंटरनेशनल कम्युनिटी को सिर्फ एक ही बात बता रहा है कि आप पाकिस्तान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराएं।
پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے، پاکستان کی جو اصل ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ پاکستان کی فوج ہے۔ اس سلسلے میں وہ کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے تو چلو ڈپلومیٹس کو انہوں نے بلا دیا، پھر انہوں نے کیا کیا کہ وہ پوری دنیا کے اندر، ٹھیک ہے جی، مثال کے طور پہ سری لنکا کے اندر ایک میڈیا فیسٹیول ہوا، تو وہاں پہ بھی پہلگام ٹیرر اٹیک کے بارے میں بات ہوئی۔ فرانس کے اندر، برطانیہ کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جناب کہ اس واقعے کی مذمت کی جائے۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا کہ پوری دنیا وہ سپورٹ لینا چاہتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل نیدرلینڈ جو ہے، اس کے پرائم منسٹر نے نریندر مودی کو فون کہا کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو ہر طرح کی مدد دینا چاہتے ہیں۔ سو انڈیا considers that they need to get the support of the international society, international community۔ اس میں تلسی گیبرڈ کی بات جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ تلسی گیبرڈ نے گو کہ 2 دن بعد ٹویٹ کیا، لیکن she did tweet۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ this may be the only tweet coming from جو اس طرح ایک پراپر اس کو یہ کانٹیکسٹ بنا کے دیا گیا جی کہ اسلامسٹ ٹیررزم کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے۔ ادروائز باقی جو امریکن لیڈرشپ ہے، they might have spoken on this line and length کہ ہمیں جو ہے وہ ہر قیمت کے اوپر دہشت گردی کو کنڈیم کرنا ہے۔ سو مجھے لگتا ہے کہ انڈیا جو ہے، جہاں پہ پوری دنیا سے سپورٹ لینے کی کوشش کر رہا ہے، ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس سے سپورٹ لینا ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کی تمام انٹیلیجنس ایجنسیز، امریکہ کی تمام انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں، those agencies are under the control of Director National Intelligence DNI تلسی گیبرڈ کے پاس ہر بندے نے رپورٹ کرنا ہوتا ہے۔ so that is why India gives her more value۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ when you call the terrorist as an Islamist terrorist، تو it means کہ وہ جو آج کل مسلمانوں کے حوالے سے جو بات ہے وہ سامنے آتی ہے۔ سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ the more India is going global، انڈیا فار ایگزامپل ڈاکٹر جے شنکر دنیا میں جہاں جائیں گے وہ یہی بات کریں گے۔ وہ دنیا میں جس بندے سے ملیں گے، جس بندے کو فون کریں گے، جس کانفرنس میں جائیں گے، وہ اس پہ بات کریں گے۔ سو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز اس سینس میں ہے کہ پاکستان کو، پاکستان کے فارن آفس کو، پاکستان کی گورنمنٹ کو، پاکستان کی لیڈرشپ کو they will have to be very careful because at the end of the day اگر انٹرنیشنلی انڈیا اپنا نیریٹو کو دنیا میں ایکسپلین کرنا شروع کر دیتا ہے اور اس میں کامیاب ہوتا ہے زیادہ، تو ظاہری بات ہے پاکستان کے لیے گلوبل جو پبلک اسکوئر کے اندر وہ جو نیریٹو بنے گا دیٹ ول ناٹ بی گڈ۔ دوسری میں بات بتاؤں کہ انڈیا بڑا سخت لائن لے رہا ہے کہ جی آپ وہ واشنگٹن پوسٹ ہو، نیو یارک ٹائمز ہو، رائٹرز ہو، ان کے بارے میں بڑی سخت باتیں انڈین میڈیا کے اندر کی جا رہی ہیں کہ جی آپ کیوں انہیں ٹیررسٹ نہیں کہتے، آپ کیوں انہیں ملیٹنٹس کہتے ہیں۔ یہ اس وقت انڈیا کے اندر بڑی سخت لڑائی ہے، ایون کہ ود ان انڈیا فار ایگزامپل اگر ہندو اخبار نے کوئی ایسا لفظ بول دیا ہے جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ترجمانی ہو رہی ہے، کہ فار ایگزامپل ہندو اخبار نے انڈیا میں یہ کہہ دیا تھا کہ جناب آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے ایئر سپیس بند کر دی، تو اس بات کے اوپر جو ہے وہ شور مچ گیا، ٹھیک ہے جی۔ سو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے ایک ضرور جو ہے وہ چیلنج موجود ہے، اور پاکستان اس بات کو یہ سمجھتا ہے کہ اگر انٹرنیشنلی انڈیا انٹرنیشنل میڈیا کو اپنے کنٹرول میں لے کے آنا چاہتا ہے، اپنی مرضی سے چیزیں چلانا چاہتا ہے، انڈیا جو ہے وہ انٹرنیشنلی ہر بڑے ادارے کو، گروپ کو، فرم کو، کمپنی کو، لیڈرشپ کو اس طرح لے کے چلنا چاہتا ہے جس طرح وہ سمجھتا ہے انڈیا کہ یہ میرے کنٹرول میں ہوں گے تو آئی ول بی ان اے بیٹر پوزیشن۔ پاکستان کو ظاہری بات ہے انٹرنیشنل لیول پہ اس طرح نہیں ایکسیس ملتی، نہیں سنا جاتا۔ سو انڈیا کے لیے اپنی کیس کو سمجھانا بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب کے فارن منسٹر نے جو ہے وہ فون کیا ہے پاکستان کی لیڈرشپ کو اور کہا ہے کہ اگر آپ کو کسی قسم کی مدد چاہیے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ دوسری طرف سے ایران نے کہا ہے کہ ہم آپ کو مدد چاہیے بھارت اور پاکستان کو تو ہم تیار ہیں۔ سعودیز نے پہلے پاکستان کو فون کیا ہے۔ سو مجھے لگتا ہے کہ اس خطے کے اندر میں بار بار آپ کو ایک بات یاد رکھیں، میں آپ کو بار بار ایک بات کہتا تھا اس خطے کے اندر UAE سعودی عرب کا زیادہ کردار ہے ایز کمپیئر ٹو گریٹ پاورز۔
تو وہی بات آپ کو پتہ ہے میری ٹھیک ثابت ہوئی کہ وہ جو کردار ہے وہ زیادہ عرب ممالک کا ہے نہ کہ امریکہ کا، کیونکہ انڈیا نے امریکہ کو یہ کہا ہے کہ ہمیں آپ کی سپورٹ نہیں چاہیے، ہم یونیلیٹرلی سارا کچھ کریں گے. سو دس از ویری امپورٹنٹ جو تلسی گیبٹ کہتی ہیں. لیکن if this is a statement, this is a statement, if it translates into a policy regarding the region and Pakistan, obviously this is something very important to look at.